बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 25 फरवरी है और आज के दिन हम शामिल फारूकी एकेडमी के 2 नए चैनल्स का आगाज़ कर रहे हैं। एक चैनल का नाम है इल्म व हुनर, जिसका काम है बुनियादी तौर पे लोगों को इल्म बढ़ाना और उसकी तरबियत देना, और दूसरे चैनल का नाम है पस मंज़र, ताकि ख़बरों की और सच्चाई तक, हकीकत तक पहुँचा जा सके और बजाय सुनी सुनी बातें के ओरिजिनल सोर्स के ऊपर बातें की जाएँ। इससे पहले कि हम ये बताएं कि हम क्या करना चाहते हैं, ये बताना बहुत ज़रूरी है कि हम ऑलरेडी क्या कर चुके हैं। शामिल फारूकी एकेडमी का एक यूट्यूब चैनल ज़िक्र किताब के नाम से चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह 200 से काफ़ी ज़्यादा उसमें वीडियो क्लिप्स हैं, मुख्तलिफ़ किताबों के ऊपर हैं, मुख्तलिफ़ इक़्तिबासात हैं, मुख्तलिफ़ अदीबों पे हैं, बलूची अदब पे है, तंज़ व मज़ाह पे है, और यकीनन शामिल फारूकी साहब के इसमें सारे कॉलम भी आ रहे हैं और चीज़ें आ रही हैं। एक छोटी सी झलक मैं आपको उस चैनल की यहाँ पे दिखा रहा हूँ। और दूसरा बहुत अहम काम जो हमने किया वो किया कि उर्दू पॉडकास्ट में कोशिश की है। न तो हम पहले हैं, न हम आखिरी हैं, न हम सबसे अच्छे हैं। कोशिश कर रहे हैं ताकि सीख के इस प्लेटफॉर्म को लोगों के लिए आसान बनाएं और लोग भी अपने अपने पॉडकास्ट लेकर आएँ। ज़िक्र किताब की तरह उर्दू पॉडकास्ट के ऊपर भी व्यूअरशिप बहुत कम है, कम तवज्जो हासिल की इसने, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र अदा करते हैं कि जब ये 2022 ख़त्म हुआ तो हमारे पास एंकर स्पॉटिफ़ाई से एक बाकायदा एनिमेटेड कन्वर्सेशन आई, जिसमें बताया गया कि हमने उसमें उर्दू अदब की खिदमत के लिए अपने शोबे में क्या काम किया है। एक छोटी सी झलक मैं आपको दिखा दूँ। ये सारे काम वो हैं जो और बेहतर तरीके हो सकते हैं अगर लोग हमारे साथ मिलें। हम अपने आप को नहीं, हम लोगों को प्रमोट करना चाहते हैं, ये एक तफसीली बात है। पॉडकास्ट के सिलसिले में हम सबसे ज़्यादा शुक्रिया अदा करते हैं सुनो कहानी ऑफिशियल चैनल का, जिन्होंने हमें याद दी कि अपने यूट्यूब चैनल पर मौजूद जो उनके बच्चों की कहानियाँ जो बड़ी मेहनत से उन्होंने इकट्ठे की है और उसको वहाँ पे रखा है, उसकी आवाज़ को डालने की याद दी। तो अब मैं बतौर ख़ास
اس مبارکباد کے پیغام پہ جو اینکر اسپوٹیفائی سے ذکر کتاب پوڈ کاسٹ کے لیے آیا، ان کو اس مبارکباد میں شریک کرنا چاہوں گا۔ بہت تیزی کے ساتھ بتا دوں کہ 25 فروری کا دن ہم نے ان دونوں چینل کے انتخاب کے لیے اس لیے منتخب کیا ہے کہ آج یوم قومی زبان ہے۔ چنانچہ ہم نے بطور خاص 25 فروری کا دن منتخب کیا ہے۔ ان دونوں چینل کے اوپر ہم قومی زبان کے حوالے سے رومن اردو کا جائزہ لیں گے۔ پس منظر میں تو ہم یہ جائزہ لیں گے کہ جناب یہ رومن اردو انگریزوں کی خواہش ضرور ہوگی مگر سازش ہرگز نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ انگریز کو گئے 75 سال ہو گئے ہیں، اور آج رومن اردو کو پاکستان میں پھیلانے والے کوئی اور نہیں 7 کروڑ پاکستانی ہیں۔ وہ میں آپ کے سامنے اعداد و شمار رکھوں گا کہ آپ دیکھیں گے یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں۔ علم و ہنر کے اندر ہم اس چیز کے ایک ہنر دینے کی کوشش کریں گے کہ اگر وہ 7 کروڑ پاکستانی اگر چاہیں تو صرف 7 منٹ کے اندر، زیادہ نہیں، صرف 7 منٹ کے اندر رومن اردو سے کیسے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ باتیں تو بہت ہوتی رہیں گی، خاکہ آپ کو ملتا رہے گا۔ اس میں ان دونوں چینلوں میں، بلکہ میں کہوں گا ذکر کتاب میں بھی، ہم آپ کو آگے کرنا چاہتے ہیں، آپ کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہمارے ان چینلوں کی تھوڑی بہت تشہیر ہو جائے، کچھ لوگ سبسکرائبر ہو جائیں، کچھ لوگ ریویو کرنا دیں، پھر آپ کو بلانا اور آپ سے بات کرنا، اس میں زیادہ مزہ ملے گا۔ سب سے آخر میں درخواست کروں کہ شامل فاروقی اکیڈمی کے کوئی بھی چینل، کوئی بھی پروڈکٹ کمرشل نہیں ہوتے ہیں۔ ہماری دونوں لائبریریاں چاہے نان کمرشل ہیں، ہمارے جتنا بھی ہم کام کریں نان کمرشل ہے، لہٰذا ہم وہ ٹیکنیکس نہیں اپنا سکتے ہیں کہ جس کے تحت ہم اس کی سبسکرپشن بڑھانا چاہیں یا ویورشپ بڑھانا چاہیں۔ ہاں، اگر آپ سبسکرائبر بن جائیں گے ان تینوں کے کسی بھی ایک چینل کے، تو ہمیں یہ اندازہ ہوگا کہ نمبر 1 آپ کیا سننا اور دیکھنا چاہتے ہیں، تاکہ ویسے ہی کنٹینٹ کے اوپر ہم زیادہ محنت کر سکیں۔ نمبر 2، ہم یہ بھی چاہیں گے کہ ہم خود کوئی چیز نہ کریں بلکہ ہم دوسروں کو سامنے لے کر آئیں، ذکر کتاب میں بھی، علم و ہنر میں بھی، اور پس منظر میں بھی۔ کافی حد تک ہم سہولت کاری کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ